बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज की ताज़ा तरीन न्यूज़ अपडेट्स पीपीएससी के अबाउट और तमाम वो जॉब जिनके बारे में आपको पता नहीं होता तो हम आपको बताते हैं। और जी जनाब, पीपीएससी ने इस वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पीपीएससी ने आज थोड़ी तब्दीली की है। उन्होंने जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, स्क्रूटनी क्राइटेरिया जो है वो यहाँ पे अपलोड कर दिया, और जो न्यूज़ हाईलाइट्स होती हैं तो वो यहाँ पे उन्होंने कर दी। तो ये बहुत अच्छा किया मेरे ख्याल में। अच्छा जी, पीपीएससी के अंदर जो रिज़ल्ट आना है जनाब स्पेशल पर्सन का, इसके अलावा कुछ और रिज़ल्ट कोई मेरे ख्याल में पेंडिंग में नहीं है। तो ये रिज़ल्ट तब तक नहीं आएंगे जब तक जनाब ये चेयरमैन साहब की जो कुर्सी है ये फिल नहीं होती। और ये उम्मीद है कि अगले वीक के अंदर जो है ये काम कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद ये स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी रमज़ान मुबारक में पेपर हो सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि रमज़ान मुबारक में, आपको पता है कि मौसम जैसा चल रहा है तो इसलिए रमज़ान मुबारक में पेपर होंगे। अच्छा जी, इसके अलावा जो तहसीलदार के 4 पेपर, 2 पेपर, 1 पेपर जो भी था मसला, और बावसूख ज़राए से जो हमारे पास जो न्यूज़ है उसके मुताबिक मेरे ख्याल में पेपर अब 4 ही होंगे। ठीक है, तो लिहाजा आप 4 पेपर की ही तैयारी करें। बाकी इंशाल्लाह ताला जो है कोई खबर पक्की अभी आती है। अभी जो है ना 80% कन्फर्म है, 80% जो है बाकी 100% जब कन्फर्म होगा फिर ही आपको बताया जाएगा। कैनाल पटवारी का टाइपिंग टेस्ट भी रमज़ान मुबारक के बाद हो। जो सूरत हाल नज़र आ रही है बाद ही होगा, पहले नहीं हो सकता। ठीक हो गया जनाब। इंटेलिजेंस ऑफिसर की जो जॉब है इसके बारे में काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज आए होते हैं, तो मैं जनाब यहाँ पे बताता हूँ, तो आप लोग यहाँ पे पूरी वीडियो सुना करें ताकि आपको सारी बातें क्लियर हो। एक तो इसमें तजर्बा नहीं चाहिए, क्योंकि उन्होंने एलिजिबिलिटी या स्क्रूटनी वाला जो एक शेयर किया है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इंटरव्यू कमेटी के लिए ये शेयर किया जाता है। उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, कंप्यूटर लिटरेट होना चाहिए, कोई डिप्लोमा नहीं चाहिए, कोई टाइपिंग नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। तो इसलिए तजर्बे वाला जो ऑप्शन है वो सेकंड कैटेगरी के लिए है, तो इसके लिए हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो खैर ये जनाब जो जॉब है, याद रखिएगा, इंटेलिजेंस ऑफिसर के बाद बंदा सीनियर इंटेलिजेंस ऑफिसर बनता है, उसके बाद जो है असिस्टेंट डायरेक्टर, फिर डायरेक्टर। तो इस तरह ये एक बहुत अच्छी पोस्ट है। ठीक हो गया। तो आप लोगों को जो है एक इसके अंदर आप सहूलियात भी अच्छी होती हैं, तो लाजमी इसके ऊपर जो है फुल अच्छी तरह से जितना वो होता है फुल हार्डरी के साथ जो है तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि ये जॉब पंजाब पुलिस डिपार्टमेंट जो, और इसके अंदर इसका सर्विस स्ट्रक्चर अब बन चुका है, तो ये 2 साल बाद रेगुलर जॉब हो जाएंगी। अच्छा जी, एडवर्टाइजमेंट नंबर जनाब 8वीं का वेट किया जा रहा है, और एडवर्टाइजमेंट नंबर 8वीं इंशाल्लाह ताला डिप्टी अकाउंटेंट और प्रोजेक्ट असिस्टेंट की जॉब आ सकती हैं। तो हुकूमतें बन चुकी हैं जनाब। एजुकेटर के हवाले से भी अच्छी न्यूज़ आ रही हैं, और एजुकेटर के अंदर सुनने में ये आया है कि जो पंजाब गवर्नमेंट है उन्होंने ये कहा है कि जी स्कूल के अंदर जो है बेहतरी हम तब ला सकते हैं जब तक हम हमारे पास जो टीचर हैं उनको कंप्लीट मुकम्मल नहीं होते। तो लिहाजा टीचर वाला जो काम है और बिल्डिंग वाला जो काम है ये उन्होंने प्रायोरिटी पे रखा हुआ है, तो लिहाजा टीचर की जो कमी है उसको पूरा किया जाएगा। तो ये एक बावसूख खबरें हैं। तो इंशाल्लाह ताला एजुकेटर की जॉब, मैं आपको ऑलरेडी कहता रहता हूँ कि एजुकेटर की जॉब ज़रूर आएंगी। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ऊपर जो बात है वो मेरे ख्याल में एक जो है आपको पता है कि हुकूमत के खिलाफ चली जाएगी, तो इसलिए मेरे ख्याल में उसकी तरफ वो अभी नहीं जाएंगे। तो लिहाजा ये एजुकेटर की जॉब इसी साल आएंगी, और मेरे ख्याल में ये जनाब जो जॉब्स हैं इंशाल्लाह ताला लाइकली टू बी पॉसिबल कि ये जनाब जो जॉब हैं आपकी अप्रैल मई के अंदर जो है आपको पता चल जाएगा। अच्छा जी, इसके बाद जनाब अब कुछ और जॉब्स के बारे में बताना था। ये जो जॉब मौजूद है यहाँ पर फेडरल डायरेक्टोरेट के अंदर 237 है। ये वैसे दी हुई तो सही है इन्होंने, लेकिन इनकी जो वेबसाइट है उसके ऊपर ये शो नहीं हो रही। तो यहाँ से थोड़ा सा ये देखें, ये मैं वेबसाइट ओपन करता हूँ, FDEI एम्प्लॉयमेंट। तो इसके अंदर ये देखें जी FDE एम्प्लॉयमेंट, इसके अंदर जनाब ये जो है ओपन नहीं होती। तो यहाँ पे जो है कोई प्रॉब्लम है। अगर ये सूरत हाल हो तो फिर इसका मतलब यही है कि जनाब ये जो है जॉब जो है फेक है। ठीक है, तो लिहाजा ये जो जॉब्स हैं मुझे नहीं लगता कि ये जॉब जो है वो हमें जो है इसको देख के करना चाहिए।
باقی اس کے علاوہ جو ہے یہ جاب اگر ویب سائٹ پہ آ رہی ہوتی تو پھر تو یہ صحیح تھی، لیکن یہاں ویب سائٹ پہ تو آ ہی نہیں رہی، اپلائی آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ اور 18 تاریخ میں لاسٹ دی ہوئی ہے۔ اچھا اس کے علاوہ جی یہ پولیس کمیونیکیشن آفیسر کی جو جابز ہیں اس کے اندر انہوں نے کہا جی ایج لیمٹ فار میل جو ہے اتنی ہے، بلکہ یہاں پہ میں نے یہ کھولا ہوا ہے ان کی ویب سائٹ پہ، ایج لمٹ جو ہے 21 سے 28 سال ہے، میل کی 21 سے 25 سال ہے، اینڈ فیمیل کے لیے اتنی لاسٹ ایئر ایڈورٹائزمنٹ ڈومیسائل جو ہے پنجاب کو ہونا چاہیے 60,000 تمام لمسم اماؤنٹ ہے۔ یہ جاب نا بہت اچھی جاب ہے، یہ جاب جو ہے لائک دیٹ ایک کال سینٹر کی طرح ہے، اور اس کے اندر جناب سمجھ لیں کہ اس کے اندر جو بی سی ایس کی ہو، بی بی اے آئی ٹی کی ہو، بی ایس ٹیلی کام، ایم بی اے آئی ٹی ہو، ایم سی ایس ہو، ایم ایس آئی ٹی ہو، یا آئی ٹی ریلیٹڈ 16، یعنی آپ کے پاس جو ڈگری ہے وہ آئی ٹی کی ہو، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جناب اس کے اندر جو دا پروونشل کوٹا شیل بی اپ اکارڈنگ ٹو گورنمنٹ پالیسی، سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ ول ہیو ٹو فرنش، ٹھیک ہو گیا، باؤنڈ ٹو سرو ان دا اتھارٹی۔ اچھا جی گورنمنٹ امپلائی شیل اپلائی تھرو پراپر چینل۔ اس کے اندر جی سلیکٹڈ آفیسر ریسپانسبل ٹو اپلائی، ٹھیک ہو گیا، پنجاب سیز اتھارٹی، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اس کے اندر جو ایج کی ریلیکسیشن کا ایشو ہے، ایج کی ریلیکسیشن کا جو ایشو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر جو ہے ایک میں پوری ویڈیو بناؤں گا کہ کیسے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، کیا طریقہ کار ہوگا۔ بہرحال یہ جاب بہت اچھی ہے، اور آج کل آپ کو بے روزگاری ہے تو جاب ہونی چاہیے۔ اپلائی کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ جناب آپ جو ہے آپ لوگوں کو اس کے اندر پراپر جو ہے وہ اپلائی کرنا چاہیے، اور اس کے اندر اپلائی کرنے کے لیے آپ یہ PSA.gop.pk پہ جائیں گے، اور اس کے اوپر جانے کے بعد آپ جو ہے یہاں پہ نیچے امپلائمنٹ دیا ہوا ہے، بہرحال اس کے اوپر میں پوری ویڈیو بنا دوں گا تاکہ آپ جو ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ جناب PPSC کی فردر نیوز جو بھی ہوں گے ہم آپ سے شیئر کریں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ جناب جو ہماری انٹیلیجنس آفیسر کی جاب آئی ہوئی ہیں اس کا ہمارا فری سیمینار میں نے یہ فیس بک پیج پہ لگا دی ہے، تو یہاں پہ آپ چیک کر سکتے ہیں اس کے اوپر، یہ میں نے لگایا ہوا ہے جناب، تو اس کے آپ پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد پراپر جو ہے اس کا واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی موجود ہے نیچے، آپ ڈسکرپشن کے اندر دیکھیں، اور اس کو پراپر آپ نے سننا ہے کہ ہم آپ کو اس کے اندر جو ہے کیا کیا چیز جو ہے تیار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ، سپیج اس کو آپ نے پراپر سنیں گے تو پھر آپ کو جو ہے صحیح معنوں میں سمجھ آئے گی کہ آپ کو کیا کیا چیز جو ہے پراپر تیار کرنی چاہیے، اور یہ کون سی ایسی چیز ہوگی جو آپ کو آگے لے کے جائے گی اور آپ جو ہے پراپر تیاری کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لہذا آپ کو یہ ہمارا فری سیمینار ہفتہ اور اتوار کو چھٹی ہوتی ہے ہماری کلاس کی، تو ہفتہ اور اتوار کو جناب تو آپ اس کو جو ہے پراپر آرام سے جو ہے سیکھ سکتے ہیں، تاکہ آپ کوئی بھی پوسٹ آتی ہے گورنمنٹ کی تو اس کے اوپر بھی آپ کو انفارمیشن مل جائے گی۔ تو لہذا فری سیمینار کو جوائن کرنا ضروری ہے۔ فری سیمینار جوائن کرنے کے لیے نیچے واٹس ایپ گروپ لنک بھی موجود ہے، یا پھر آپ سپیج جی کے اکیڈمی فیس بک پہ آ کے جہاں پہ یہ ہمارے پاس لنک ہے اس کو آپ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ آج کی یہ ویڈیو تھی، اور امید ہے کہ جناب آپ کو ہماری ویڈیوز سے فائدہ ملتا ہوگا۔ اس کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی ایسے فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔